अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, कैसे हैं सब लोग? ठीक हैं आप? अच्छा, कल की वीडियो मैंने बनाई, ज़रा उस पर व्यूज़ कम आए। थोड़ी सी मेरी सी भी गलती हुई कि मेरे से वीडियो जो है वो दो दफ़ा अपलोड हो गई, क्योंकि बड़ी वीडियो थी, मैं समझा अपलोड नहीं हो रही तो मैंने दूसरी दफ़ा अपलोड की, तो उस वजह से थोड़े से व्यूज़ कम हो गए और कमेंट्स जो हैं वो भी दोनों वीडियोज़ पे आ गए, और व्यूज़ भी जो हैं वो दोनों वीडियोज़ पे आ गए। और एक चीज़ और आपके साथ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि काइंडली इस वीडियो को लाइक किया करें और शेयर भी कर दिया करें। थोड़ा सा आप हमें सपोर्ट करेंगे तो हमें जो है वो मोटिवेशन मिलती है कि हम आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियोस बनाएं। और जो भी हमारा एक एनालिसिस है छोटा मोटा, ज़्यादा तो नहीं हम अपने आप को कुछ समझते, लेकिन थोड़ी सी क्रिकेट खेले में तो थोड़ा सा एनालिसिस हमें आता है। बात करेंगे प्लेइंग 11 पे और अज़हर महमूद की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे। अज़हर भाई को कल थोड़ा सा मैंने आड़े हाथों लेने की कोशिश की, लेकिन मैंने उनको छोड़ दिया। मैंने कहा कि यार उनसे एक देरीना ताल्लुक़ है, तो उसको जो है हम ख़राब नहीं करेंगे। लेकिन आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो कि बहुत ही मज़ायका खेज़ तो नहीं कहेंगे, लेकिन इलॉजिकल, टोटली इलॉजिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। रिटन मटेरियल जो या तो उनको दिया गया या उनको बताया गया कि आप की ये बाउंड्री है और इससे आप बाहर नहीं जा सकते। जो हम आपको बता रहे हैं आपने वो ही बताना है। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी पिचेस के बारे में। जो सबसे अहम बात है पिच के बारे में वो तो यही है कि हम दोबारा से उसी पिच पे दोबारा जो है वो मैच करवा रहे हैं, जो कि हर जगह आप क्रिक इन्फो को देखें, बाकी जो मीडियम्स हैं, कोई भी वेबसाइट्स हैं उनमें आप देखें, या सोशल मीडिया पे आप देखें, तो इवन आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो हैंडल है फेसबुक का और ट्विटर का, जो कि अब एक्स है, तो उसको भी आप देख लें कि लोग आपको क्या कह रहे हैं कि आप दुनिया में वाहिद टीम है जो कि 5 दिन का मैच जिस पे 1400 स्कोर हो चुके हैं और आप उस पर दोबारा एक दफ़ा मैच कर रहे हैं। इससे ज़्यादा आपकी जो सोच है और आपकी जो अप्रोच है उसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि जब आपकी अप्रोच नेगेटिव होगी, जब आपकी सोच जो है वो नेगेटिव होगी, तो रिजल्ट्स भी जो है वो नेगेटिव ही आएंगे, वो पॉजिटिव नहीं आ सकते। तो ये हो गई पिच की बात। और सेकेंडली जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि मुझे थोड़ी सी जो है ना वो हंसी भी आ रही है और थोड़ा अफसोस भी हो रहा है उसके साथ साथ, कि अज़हर महमूद ने ये बात की कि हमने बांग्लादेश के लिए क्यूरेटर को कहा था कि फास्ट पिचेस बनानी है, और इंग्लैंड के लिए हमने उनको कहा था कि आपने स्लो पिचेस बनानी है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरे भाई आप अज़हर भाई आप यूँ करें कि अगर आप वो कॉस्मेटिक सर्जरी जो मैं कहता हूँ एक वर्ड, कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया से क्यूरेटर लेके आएंगे, ठीक है, उसके कोर्सेज भी होंगे, वो बड़ा एक्सपीरियंस्ड होगा, थोड़ा सा जो है एक कंडीशंस का फ़र्क है। अगर आपने क्यूरेटर मंगवाना ही था तो खैर है, ये क्रिकेट है, कोई सियासत तो है नहीं, तो हम इंडिया से मंगवा सकते थे, क्योंकि वो 2-2 दिन में टेस्ट मैच उन्होंने ख़त्म किया, ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ भी और इंग्लैंड के ख़िलाफ़ भी, फुल स्पिन विकेट्स बना के, ठीक है। तो हम वहाँ से भी गाइडेंस ले सकते थे, ऑफिशियली तो ले सकते थे, हम किसी भी तौर पे हम उनसे फ़ोन पे बात कर सकते थे, किसी भी तौर से हम बात कर सकते थे, हम बांग्लादेश से क्यूरेटर मंगवा सकते थे, हम श्रीलंका से क्यूरेटर मंगवा सकते थे, हम यूएई से मंगवा सकते थे, जहाँ पे आपने मिसबा साहब ने अपनी सारी क्रिकेट अच्छी की, ठीक है, जहाँ पे उन्होंने रिकॉर्ड के भरमार लगाए, हम वहाँ से मंगवा सकते थे। यूएई तो उनका फेवरेट जगह थी जहाँ पे उन्होंने क्यूरेटर को जो है ना वो जेब में रखा हुआ था, मेरे ख्याल से उन्हीं को तनख्वाह भी मिसबा ही देते थे, तो उधर से मंगवा लेते। जो आपने ऑस्ट्रेलिया से मंगवाया जहाँ पे बाउंसी सीमी और तेज़ विकटें हैं, हार्ड सरफेस है, वहाँ से आपने उठा के बुला दिया। उस बेचारे को क्या पता 3 दिन पहले आगे आप उसको कहते हो कि विकेट बना दो, और फिर उससे एक्सपेक्ट करते हो कि वो आपको जो है ना वो इंग्लैंड वाली और साउथ अफ्रीका वाली विकेटें बना के देगा एटलीस्ट, और कुछ नहीं तो वेस्ट इंडीज से तो आपका ताल्लुक अच्छा है ना, एक ही जैसा बोर्ड है, तबाह बर्बाद है, प्लेयर ठीक है, बोर्ड तबाह है, करप्शन और नाइंसाफियों से भरा हुआ है, वो वाला भी बोर्ड और ये वाला भी मुबैना तौर पे। तो उनको बुला लेते, वो आपके लिए विकेट बना देते, क्योंकि अपने क्यूरेटर और अपने कोचेज और अपने लोगों पे तो आपको एतबार नहीं है, तो काइंडली ये कर लेते। एनी हाउ, अब बात करेंगे जी हम थोड़ी सी सिलेक्शन के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं बाबर आजम की, पाकिस्तान का एक उभरता हुआ सितारा, पता नहीं कहाँ उभर रहा है वो। तो उनके बारे में उन्होंने बात की कि हम इनको रेस्ट करवा रहे हैं। अजहर भाई, रेस्ट जो है वो छोटी टीमों के खिलाफ किया जाता है, बड़ी टीम आई हुई है, वाइट वॉश किया इन्होंने पिछली दफा, आपको रेस्ट किसको आप दे रहे हैं? सीधी तरह कहें हम उसको बचा रहे हैं, उसकी परफॉर्मेंस किसी भी बड़ी टीम के खिलाफ ठीक नहीं है।
آپ نسیم شاہ کو ریسٹ نہیں دے رہے, آپ اس کو بچا رہے ہیں, 150 اوور کرائے ہیں, اس سے بال نہیں پھینکی جا رہی, ٹانگیں کام نہیں کر رہی ہوں گی. شاہین کو آپ ریسٹ نہیں دے رہے, ڈراپ کیا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. اور ایک بڑی بات جو چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ بھی, کہ جب بھی شاہین کو ڈراپ کرنا ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک دو بڑے پلیئرز کو بھی ڈراپ کرتے ہیں تاکہ وہ بیلنس برقرار رہے. کیونکہ اگر صرف شاہین ڈراپ ہوگا اور ٹیم اچھی کھیلے گی تو شاہین کا چانس, آگے میں بات نہیں کر رہا. اچھا, پھر اظہر بھائی نے کہا کہ ہمارے پاس 3 جو ہے ہم اسپیشلسٹ اسپنر کھلا رہے ہیں. اظہر بھائی اگست میں آپ نے یہ بات کی تھی کہ سلمان علی آغا جو ہے وہ ہمارا اسپیشلسٹ اسپنر ہے. تو فار یور کائنڈ انفارمیشن, جو اپنی بات ہے اس کو تو نگیٹ نہ کیا کرے نا. آپ یوں کہیں کہ ہم 4 اسپنرز کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور ایک آل راؤنڈر کے ساتھ. فاسٹ بالر یہاں پہ نہیں کھیل رہا, آل راؤنڈر کھیل رہا ہے, میک شفٹ آل راؤنڈر, جس کو آپ ابھی کھوتا بالر بنائیں گے. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ عامر جمال جو ہے نا وہ اب کھوتا بالر بنے گا, کہ کروائی جو اس سے, کروائی جو جب تک انجرڈ نہ ہو جائے, کروائی جو اس سے, ٹھیک ہے, اور باقیوں کو بچا لو. محمد علی اور میر حمزہ کو آپ نے رکھا ہوا ہے وہاں پہ چنے بیچنے کے لیے, ان کو رکھا ہوا ہے, یا باہر وہ جو ہے ملتان اسٹیڈیم کے باہر ریڈی لگا لیں. وہ کیا کریں, وہ حسنین کو, اور حسنین کو بھی, وسیم جونیئر کو بھی, اور تیسرا نام کیا ہے, احسان اللہ کو, وہ آپ نے بینچ پہ ہی جو ہے نا ان کو نیٹس میں جو ہے نا انجرڈ کر دیا. یہ آپ کی اپروچ ہے. جب آپ فٹنس کا لیول جو ہے نا وہ پی ایم اے سے کروائیں گے تو وہ ان کو پتھر ہی اٹھوائیں گے, ٹھیک ہے. تو ایسے ہی ہوتا ہے. اس کے بعد آپ اپنی کارکردگی دیکھ لیں, جب سے آپ نے جو ہے وہ پی ایم اے کا کیمپ کروایا ہے اس کے بعد کس طرح لوگ انجرڈ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے جو ہے نعمان علی انجرڈ ہوا, ابرار انجرڈ ہوا آسٹریلیا میں, ٹھیک ہے. اس کے بعد نسیم کا شولڈر ہی رہ گیا. اس کے بعد آج تک شاہین شاہ افریدی جو ہے نا وہ پوری طرح فٹ نہیں ہوئے. بیچ میں رضوان بھی انجرڈ ہوا, پھر خرم شہزاد بھی انجرڈ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہے آپ کی فٹنس کا لیول. پھر آپ کہتے ہیں کہ جی شرجیل کو ہم نے اس لیے باہر بٹھایا کہ اس کی فٹنس نہیں ہے, اور اعظم خان کو اس لیے مانا چھکے بڑے مارتا ہے, تو اس کا وہ موٹا پیٹ نہیں نظر آتا کسی کو. ہاں, اس کی جو فلیکسیبلٹی ہے, وہ کیپر ہے. کیپر کو تو اتنا فلیکسیبل اور اتنا تیز ہونا چاہیے, اور کہ وہ تو سب سے جو ہے کوئک آپ کا جو ہوتا ہے اور فاسٹ ویژن والا, اس کو جو ہے آپ کیپر بناتے ہو کہ اس کا ویژن سب سے تیز ہوتا ہے, اس کی آئی سائٹ سب سے تیز ہوتی ہے, اس کی فلیکسیبلٹی سب سے زیادہ ہوتی ہے. آپ نے رکھا ہوا ہے اعظم خان کو T20 میں, اور رضوان کو بیچارے کو جو ہے نا آپ اس کو فیلڈنگ کروا رہے ہوتے ہو. نو ڈاؤٹ وہ تو بہت اچھا فیلڈر ہے, اس سے تو کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن اعظم خان جو ہے اس میں فٹنس نہیں آتی. مصباح نے کہا نا کہ میں نے یہ اسٹینڈرڈ بنائے ہوئے ہیں کہ میں فٹنس کے بغیر کسی کو نہیں رکھوں گا, ٹھیک ہے. تو مصباح نے جو ہے وہ سب سے پہلے اس کو سپورٹ کیا, اعظم خان کو. معین خان کا بیٹا ہے اس لیے. چلو آگے چلتے ہیں. تھوڑی سی بات ابھی کرتے ہیں ہم ٹیم کی چینجز پہ, ایک دفعہ دوبارہ بات کرتے ہیں, کیونکہ جو اظہر بھائی نے پریس کانفرنس کی تو اسی کے بارے میں زیادہ بات ہوگی. تو اگر آپ نے شاہین افریدی کو اور نسیم شاہ کو بقول اس کے آپ نے ریسٹ ہی کروایا ہے, تو انگلینڈ کی ٹیم نے بھی ٹیم اناؤنس کر دی ہے, جس میں صرف ایک بین سٹوکس جو ہے وہ آ جائیں گے, اور شاید پوٹس بھی ہیں. جی 2 چینجز ہیں ان کی. انہوں نے فاسٹ بالر تو نہیں کم کیے, بلکہ ووکس کو بٹھا کے وہ بین سٹوک کو بھی کھلا رہے ہیں. تو آپ مطلب انہوں نے آپ کی کنڈیشنز کو آکوپائی کر لی ہے, ریڈ نہیں کیا, انہوں نے آکوپائی کر لی ہے. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, ان کو سمجھ آ چکی ہے. اور مذائقہ خیز بات یہ کہ آپ نے تیسرے ٹیسٹ میچ کی بھی ٹیم اناؤنس کر دی ہے ود دا سیم اسکواڈ, وداؤٹ ہیونگ اینی تھرڈ بالر ان اسپیشلسٹ فاسٹ بالر ان دا اسکواڈ. کیا کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب ذرا بات کرتے ہیں اسپنرز پہ, نعمان پہ, ساجد پہ اور زاہد پہ. نعمان نے اپنا آخری جو فرسٹ کلاس میچ کھیلا ہے وہ ہے اکتوبر 2023, 1 سال پہلے, ٹھیک ہے. اور ساجد اور زاہد نے جو کھیلا ہے وہ ہے جی جنوری 2024 میں. تو 9 مہینے ان کو ہو گئے ہیں ریڈ بال سے کھیلے ہوئے, اور تک 1 سال ہو گیا ہے نعمان علی کو کھیلے ہوئے, جبکہ وہ انجری سے واپس آ رہے ہیں. یہ ہے آپ کی تھنکنگ پروسیس, کہ آپ کس طرح لوگوں کو جو ہے وہ سلیکٹ کرتے ہیں, اور اس کے بارے میں جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے آپ کی اپروچ ہوتی ہے. مطلب اگر آپ نے کھلانا ہی ہے تو چوتھا, آپ بقول آپ کے اظہر بھائی کہ چوتھا ہمارا اسپیشلسٹ اسپنر جو ہے وہ سلمان علی آ گیا, جس نے 18 اووروں میں 118 دیے, 6.55 کی اکانومی سے سکور دی ہے.
तो तीसरा स्पिनर तो आपके पास वो था। जब आपने कहा कि 11वें नाम पे हमारे से जो है ना वो प्रॉब्लम चल रही है कि किसको खिलाना है, तो आप फास्ट बॉलर हैं, आप कहाँ पे टेस्ट मैच खेले में यार? आप मुझे बताएं, पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि हम बगैर किसी फास्ट बॉलर के टेस्ट मैच खेल रहे हैं। ये जो मिसबा अप्रोच है, इसने तबाही मचाई है इस क्रिकेट की। 2010 में उसको एज अ कैप्टन शान मसूद की तरह आप ले आए, और हमारी बदकिस्मती थी कि 2009 में वो श्रीलंका वाला वाक़या हुआ दहशतगर्दी का, और हमें अपनी क्रिकेट शिफ्ट करनी पड़ी किसी और मुल्क में, जिस पे मिसबा और कुछ और लोग, मुबैना तौर पे कुछ और मिसबा और कुछ और लोग जो है वो बज़िद थे कि हम यूएई में करेंगे, क्योंकि अगर यूएई में ना करते सईद अजमल, अब्दुल रहमान, जुल्फ़िकार बाबर और इस तरह के उनके पास अच्छे अच्छे स्पिनर थे, तो उन्होंने कहा यार ना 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 ना, क्योंकि आसिफ और भट्ट साहब और मोहम्मद आमिर, इन्होंने तो जो भी 2010 में इंग्लैंड में, तो वो तो वहाँ से चले गए। तो फिर आपको वहाब रियाज की जगह बनी, क्योंकि आपने जुनैद खान का करियर तबाह करना था। ठीक है। और मज़े की बात यह कि शाहीन आफरीदी को खिलाने के लिए जो है ना उस्मान शिनवारी भी घर बैठा हुआ है। ठीक है, अच्छा जी। इसके अलावा जो है वो अब हम बात करते हैं जी बाबर आजम पे, और उसके बाद हम बात करेंगे इमामुल हक पे। बाबर आजम को आपने रेस्ट दिया है। बाबर आजम को आपने किस वजह से रेस्ट दिया है? रेस्ट अगर आपने देना था और इन बाकी बॉलर्स को भी देना था तो चैंपियंस कप में देना था ना, वहां पे सारे मैच खिला दिए आपने, वहां पे रेस्ट देना था, वो रेस्ट का टाइम था, ताकि अभी वो फ्रेश होते और अभी इंग्लैंड के खिलाफ खेलते। आप लोगों को बेवकूफ़ ना समझें, ठीक है? ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से भी मैं बात कर रहा हूँ और अजहर भाई आपसे भी बात कर रहा हूँ। आपको मैंने कल भी कहा है कि आप इज्जतदार बंदे हैं, अच्छे ख़ानदान के बंदे हैं, पैसों को छोड़ें। आप इंग्लैंड में बहुत पैसे कमाते हैं, आपने क्रिकेट से बहुत पैसा कमाया हुआ है। अगर आप अपनी प्रोफाइल बना रहे हैं तो इंग्लैंड की काउंटी की कोचिंग कर लें, उसकी प्रोफाइल आपकी पाकिस्तान की नेशनल साइड से बड़ी प्रोफाइल बनेगी। ठीक है। सेकंड जो बात है वो है कि जेसन गिलिस्पी, वो आपके 15 नहीं 16 नहीं 20 के स्क्वाड पे एक जेसन गिलिस्पी बारी है। जिस दौर में वो क्रिकेट खेला हुआ है और जिन लेजेंड्स के साथ वो ऑस्ट्रेलिया के बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ खेला हुआ है, आपका एक प्ले, बाबर आजम तो छोड़े, बाबर आजम जैसे 10 और भी आ जाएं तो जेसन गिलिस्पी के बराबर नहीं पहुंचते। आप दोनों फास्ट बॉलर हैं और बगैर फास्ट बॉलर के आप टेस्ट में जा रहे हैं। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रही इस चीज़ की। इवन डेड विकेट भी होगा तो मैं उस पर लाजमी खिलाऊंगा एक फास्ट बॉलर। ठीक है। एक आपके पास रेस्ट स्पिनर है, दो आपके पास फिंगर स्पिनर हैं, कितनी एक देर वो बॉलिंग कर लेंगे? नॉर्मली जो है ना आप सईद अजमल को 40-40 ओवर करवाते रहे हैं जब वो एक स्पिनर था। अभी 3 करवाएंगे तो 25-25 कम से कम तो 75 ओवर तो ये हो गए। एक जो है वो आपके पास वो है आमिर जमाल, तो 25 ओवर तो या कितने, हाँ 15 ओवर वो कर लेगा, 15 ओवर वो कर लेगा, 25-25 ये ओवर करेंगे तो 90 ओवर पूरे हो जाएंगे। अब बात करते हैं इमामुल हक की। इमामुल हक के बारे में मैंने पढ़ा कि जी उनको हमने बाहर किया है क्योंकि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ में जब टीम डायरेक्टर मोहम्मद हफीज़ साहब ने रिपोर्ट दी तो वो इन्होंने मीडिया को लीक कर दी। तो बाबर आजम ने जो है वो पूरी चैट जो है वो ज़का अशरफ साहब की लीक की थी। वहाँ पे उनके लिए आपने ये क्राइटेरिया बनाया आपने ये क्राइटेरिया? आपने नहीं बनाया क्राइटेरिया। अभी जब आपकी टीम जो है वो बिल्कुल नीचे है, बॉटम पे चली गई है, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बॉटम पे चली गई है, तो आपने जो है बांग्लादेश के खिलाफ भी उसको नहीं खिलाया। अभी आपने जो है उसको इंग्लैंड के खिलाफ भी नहीं खिलाया। ये है वो बात जो मैं आपको बता रहा होता हूं कि आप प्लेयर को किस तरह खराब करते हैं। आप पहले उसको लेके आए गलत, आपने अहमद शहजाद को बाहर निकाला, आपने फखर जमान की जगह खराब की, आपने इसको एडजस्ट किया, इंजमाम ने एडजस्ट किया क्योंकि वो उससे चीफ सिलेक्टर था, जो कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि अगर चाचा जो है वो कोच या सिलेक्टर होगा तो उसका बेटा नहीं आ सकता, उसका भांजा भतीजा नहीं खेल सकता, क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। और अगर उसने खेलना है तो उसके मामे चाचे को जो है ना वो आपने कोचिंग सिलेक्शन नहीं देनी। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का जो रूल है ये पूरी दुनिया में चलता है, ये हर ऑर्गेनाइजेशन में चलता है, ये पाकिस्तान में भी हर डिपार्टमेंट में चलता है। यहां पे क्यों नहीं है वो रूल कि मामा चाचा भतीजा? जैसे वकार यूनुस है वो खुद कमेंट्री करता है, खुद जो है ना वो कोच बना होता है, और उसका भाई जो है उसको भी आपने जो है ना डोमेस्टिक का भी वो कमेंटेटर बनाया हुआ है। क्यों? ये दो भाई हैं, एक ही जगह एक ही डिपार्टमेंट में कैसे काम कर रहे हैं? आपने इमामुल हक को जो है इस बेस पे बाहर निकाला हुआ है कि उसने जो है मीडिया को लीक किए हैं। तो बाबर आजम की तो सारी चैट जो है वो मीडिया पे पड़ी हुई है। किसने भेजी थी वो वाली चैट? वो चैट किसने भेजी थी?
وہاں پہ آپ نے اس کو اس وقت سیک کیوں نہیں کیا, ٹیم سے کیوں نہیں نکالا؟ ابھی آپ نے اس کو ٹیم سے نکالے اور ڈراپ بتاتے ہیں آپ. ڈراپ نہیں ہے وہ, اس کو وہ ریسٹ نہیں دیا آپ نے اس کو آپ نے ڈراپ کیا ہے. آپ نے نسیم کو ڈراپ کیا ہے, آپ نے شاہین کو ڈراپ کیا ہے, اور ریسٹ بھی دی ہے کہ تاکہ یہ جو اگلی زمبابوے کی سیریز ہے نا اس میں آپ بابر کو کھلائیں گے. ٹھیک ہے, آسٹریلیا تو ابھی آپ نے جانا ہے, وہ تو جو آپ کو ماریں گے وہ تو ماریں گے نا. ٹھیک ہے, اور یہ چیمپئنز کپ اگر آپ نے کروانا تھا تو اس انگلینڈ کی سیریز کی بات کرواتے, جہاں پہ وہاں پہ آپ نے ون ڈے کھیلنے ہیں اور T20 کھیلنے ہیں. مطلب کچھ بھی جب آپ عثمان واہلا جیسے جو نان کرکٹر بندے اس کو آپ انٹرنیشنل کرکٹ کی ڈائریکٹر پوسٹ دیں گے تو اسی طرح کے فیصلے وہ کرے گا. فیوچر جو ٹور پروگرام ہوتے ہیں جس کے بارے میں اظہر صاحب نے کہا کہ جی بڑے زیادہ ہیں ہمارے, بڑے زیادہ سے کچھ نہیں ہوتا. کس ٹائم پہ کون سا ٹور ہم نے کرنا ہے یہ امپورٹنٹ ہے. یہ نان کرکٹر کو نہیں پتا ہوگا, نان کرکٹر کو یہ نہیں پتا کہ آگے سیریز آ رہی ہے ریڈ بال کی تو میں نے ون ڈے نہیں کروانا, میں نے 4 ڈے کے میچ کروا دینے. اگر آگے سیریز آ رہی ہے ون ڈے کی تو میں نے جو ہے 4 ڈے نہیں کروانے. ابھی ہم ون ڈے کھیلنے جا رہے ہیں تو پاکستان میں ڈومیسٹک ریڈ بال شروع ہو رہی ہے. جب یہاں پہ ریڈ بال کا ٹیسٹ آ رہا تھا تو آپ نے جو ہے چیمپئنز کپ کرا دیا. یہ عثمان والا کو نہیں پتا چلتا. یہ ٹیسٹ پلیئر, ون ڈے پلیئر, انٹرنیشنل پلیئر جو ہیں ان کو پتا ہوگا ہے. یہ ایک جو پلیئر ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ کیا ریکوائرمنٹ ہے. ٹھیک ہے میرے بھائی. اور دوسرا بلال افضل صاحب کو جو آپ نے لگایا ہوا ہے, محسن نقوی کا وہ جو ہے پرسنل سیکرٹری بھی بنا ہوا ہے اور نان ووٹنگ رائٹ بھی آپ نے دیا ہے. پہلے ووٹنگ رائٹ ایز اے سلیکٹر دیا ہوا تھا, ابھی نان ووٹنگ رائٹ دیا ہوا ہے. کون سے جو ہے نا وہ اتنے گلچھرے اڑاتا ہے وہاں پہ؟ کہاں کا وہ پلیئر ہے, کہاں وہ کرکٹ کھیلا ہوا ہے, کون سا اس کا ایکسپیرینس ہے؟ ایک کمپیوٹر پہ بیٹھ کے ایکسل کی شیٹ بنا دینا کہ میں جی بڑا وہ ڈیٹا انالسٹ ہوں, یا کسی بھی جو ہے نا وہ سافٹ ویئر پہ جو ہے نا پیچھے بیک اینڈ پہ کوئی ایک ایسا پروگرام ڈیولپ کر دینا. وہ بھی مجھے آئی بلیو کہ اس نے خود نہیں کیا ہوگا, وہ بھی اس کے لڑکے یا سافٹ ویئر جو ہاؤسز ہوتے ہیں وہیں سے کیا ہوگا اور اس کو جو ہے نا وہ اینالسٹ بنا ہوا ہے. خدا کا واسطہ پاکستان کرکٹ کے ساتھ مذاق نہ کریں. اور اظہر بھائی آپ کے لیے ایک دفعہ پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنی عزت بچائیں. جیسن گلیسپی جو ہے وہ ہیڈ کوچ ہے, اسی کو رہنے دیں, وہ فاسٹ بالر ہے, تاکہ کل کو بلیم اسی پہ ہی آئے, آپ پہ نہ آئے. لیکن آپ اگر خود بلیم لینا چاہتے ہیں, آپ خود اپنی عزت کو خراب کرنا چاہتے ہیں اور پیسوں کے لیے صرف بیٹھے ہوئے ہیں, ایکسپیرینس یہاں سے آپ کو کچھ نہیں مل رہا. اس سے زیادہ رچ ایکسپیرینس جو ہے نا آپ کو کاؤنٹی کرکٹ میں ملے گا, جہاں پہ 16 میچ ہوتے ہیں 4 ڈے ہر سیزن کے. پھر T20 بلاسٹ بھی ہوتا ہے, ان کا 1 ڈے بھی ہوتا ہے, اور پھر 100 بھی ہوتا ہے. وہاں پہ جا کے کوچنگ کریں, آپ سیکھیں گے بھی, پیسے بھی بہت کمائیں گے. شکریہ.